बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं FP न्यूज़ और मैं हूं फ़खर ज़मान। जैसे कि बलदियाती इलेक्शन का सिलसिला शुरू हो चुका है, इसी सिलसिले में इब्राहिम हैदरी टाउन UC5 मुज़फ़्फ़राबाद में इस वक्त मौजूद हैं। हमारे साथ मौजूद हैं JUI और ANP के मुतफ़िक़ा वाइस चेयरमैन के कैंडिडेट अब्दुर्रहमान ख़ान साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप ANP और JUI के मुतफ़िक़ा कैंडिडेट हैं और इस वक्त देखा गया है कि डिस्ट्रिक्ट मलीर की बेशतर यूसीज़ में ANP और JUI का इत्तेहाद हुआ है। इस इत्तेहाद की बुनियादी वजह क्या है? बात ऐसी है कि डिस्ट्रिक्ट मलीर जो बुनियादी मसाइल से बहुत ज़्यादा है और यहाँ पे पिछले 15-20 साल से पीपल्स पार्टी की हुकूमत भी रही है और पीपल्स पार्टी सिंध की हुकूमत और डिस्ट्रिक्ट मलीर में यहाँ तक कि तमाम MPs और MNA भी पीपल्स पार्टी के। तो हम ये यहाँ की जो आबादी है ज़्यादातर मज़दूर कार और तनख्वाहदार तबके और गरीब आबादी है। यहाँ के काफ़ी मसाइल है, यहाँ डोमिसाइल का भी मसला है, पानी का भी मसला है, सीवरेज के भी मसाइल है और यहाँ के जो रोड और खंडरात बन चुके हैं। तो हम चाहते थे कि डिस्ट्रिक्ट मलीर की सतह पे एक इस तरह इत्तेहाद वजूद अमल में लाया जाए ताकि जो ये मज़लूम और महकूम तबका है इसकी नुमाइंदगी हो और मुतल्लिका इदारों में ये अपने नुमाइंदे भेजें। तो इस सिलसिले में हमने कोशिश की पूरे ज़िले मलीर की सतह पे तमाम सियासी पार्टियों की मुख्तलिफ तकरीबन 1 महीने 2 महीने से हम ANP के प्लेटफार्म पर तमाम सियासी पार्टियों को हमने इकट्ठा किया और 1 पॉइंट एजेंडे पे हम लोग आगे जाना चाहते थे। तो ये सिलसिला चलता रहा। फिर आखिर में ये 2 सियासी पार्टियाँ अवामी नेशनल पार्टी और GUI फजलुर्रहमान ग्रुप, इन्होंने पूरी ज़िला मलीर के सतह पर तमाम UCO में मुश्तरका उम्मीदवार लाने का फ़ैसला किया। चूँकि यहाँ अक्सरियती आबादी डिस्ट्रिक्ट मलीर की पश्तो बोलने वाली है और पश्तो बोलने वाले और पख्तूनों में अक्सरियत मस्जिद जो हमारा एक मजहबी घराना और एक इमाम होता है, तो हमने ये चाहा कि इस दफ़ा हम ज़िला मलीर में कम से कम वो सिस्टम और निज़ाम जो लोगों के ज़हनों में एक सिस्टम एक निज़ाम था कि अवामी नेशनल पार्टी एक कम्युनिस्ट ज़हन रखती है या जो उनके ख्यालात थे, तो हम ये कौम को इस ज़िला मलीर के अवाम को ये बताना चाहते हैं कि ANP इस मुल्क के आइन और दस्तूर की पासदारी रखती है। कि आपने कहा कि आपके ज़िला मलीर के एरियाज़ महरूमी का शिकार हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही मुसलसल यहाँ मौजूद रही है। वाइस चेयरमैन मुंतखब होने के बाद आपकी तरजीहात में कौन कौन सी चीज़ें शामिल हैं? बात ऐसी है, जब पिछले इलेक्शन थे हमारा जो एरिया है जो जिस एरिया में मेरी रिहाइश है ये इस वक्त UC5 वार्ड 1 का एरिया है। पिछले 2016 में ये यहाँ से ये काट के हम थे UC4 मस्जिद कॉलोनी का हिस्सा था। क्योंकि इस में पिछली दफ़ा भी जब हम गए थे तो यहाँ से मेरे छोटे भाई थे, वो वाइस चेयरमैन कामयाब हुए थे और माशाल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि पिछले दौर में जब DMC मलीर यहाँ 13 यूनियन कौंसिल पर मुश्तमिल थी तो ये वाहिद वाइस चेयरमैन थे मोहम्मद रहमान जो अवामी नेशनल पार्टी के प्लेटफार्म से अपनी जदोजहद जारी रखी थी। उसको पूरे डिस्ट्रिक्ट मलीर में अवार्ड तरक्याती स्कीम जो थे जो तरक्याती काम थे उन्होंने अपने 5 साल दौर में 95% अपने काम मुकम्मल किए थे। एक बड़ी एज़ाज़ की बात है कि ये DMC मलीर में ये एज़ाज़ भी हमारी पार्टी को हासिल है और मेरे छोटे भाई को हासिल था। अब चूँकि हमारा मुज़फ़्फ़राबाद यूनियन कौंसिल है, यहाँ पे हमारी तरजीहात में ज़्यादातर हम यहाँ पे एजुकेशन पे फोकस करेंगे क्योंकि हमारे पास जो बल्दिया के स्कूल है, आप भी अगर टाइम हो हम आपको विज़िट भी करवा सकते हैं। यहाँ के जो बल्दिया के स्कूल है वो बिल्कुल एक किस्म के आमाजगाह बन गए हैं नशई लोगों के। यहाँ इस UC में आइस और पाउडर वगैरह मंशियात की बहुत ज़्यादा नौजवान नस्ल जो उनसे वो तबाही की तरफ जा रही है। दूसरी तरजीहात हमारी ये है कि हम इस UC में एक सिस्टम एक निज़ाम जो पानी का बहुत बड़ा मसला है, अब चूँकि 30 से 40% मसला हल हो चुका है, लेकिन वो मसला ये है कि जो भी यहाँ पे कामयाब होते हैं जो MP MNA वो अपने फ़ंड से यहाँ पे पानी की लाइनें तो बिछा देते हैं,
لیکن اس میں پھر پانی نہیں ہوتا ہے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس طرح ایک سسٹم، ایک نظام، چونکہ یہاں کی واٹر بورڈ ادارہ ہے، یہاں پہ ایک ادارہ ہے، وہ باقاعدہ یہاں تنخواہیں لیتے ہیں، لیکن وہ اس ایریا میں واٹر بورڈ ہمیں کچھ سہولت ہی نہیں دے رہے ہیں، بلکہ وہ تو اس ایریا کو مانتے بھی نہیں ہیں۔ ہم پچھلی دفعہ بھی واٹر بورڈ کے پاس گئے تھے کہ اگر آپ ہمیں پورے یو سی میں، جس وقت ہم مجید کالونی میں تھے، ہم نے کہا اگر آپ پوری یو سی میں ایک لائن بچھا کے ایک سسٹم آپ چلائیں، آپ کی جو بلنگ کا مسئلہ ہے اس میں ہم تعاون کریں۔ اس وقت بھی انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس فنڈنگ کا مسئلہ ہے، تو ہم نے یو سی کے فنڈ پر 1,30,00,000 روپے کا منصوبہ یہاں پہ لائنیں بچھائی، چونکہ پھر اس کے بعد یہاں پہ MNA کے اسکیم بھی ایک آئی تھی، انہوں نے پمپ لگایا، تو وہ منصوبہ پھر وہیں پہ رہ گئے۔ اب ہمارا یہ پروگرام ہے کہ ہم آئیں، اس علاقے کی جو بنیادی مسائل ہے، جس طرح بجلی کا مسئلہ ہے، روزانہ لوڈ شیڈنگ، ہم کہتے ہیں کہ اپنی عوام کو ہم ایسی ترجیحات دیں کہ جب ہم منتخب ہو تو ہمارے یو سی میں کے الیکٹرک کا ایک نمائندہ موجود ہو، تاکہ یہاں کے عوام بجائے کے الیکٹرک کے دفتر کے جانے کے وہ یو سی میں آئیں اور اپنے بل، جو ان کے بل زیادہ ہو چکے ہوں یا جو غلط بل آتے ہیں، وہ سسٹم ہم یہاں پہ، اور اس کے علاوہ ہم کہتے ہیں یہاں پہ یو سی کے سطح پہ جو برادریاں یہاں پہ آباد ہیں، ان کو ان کے علاقوں میں اپنے فنڈ سے، یو سی کے فنڈ سے علاقوں میں چھوٹے چھوٹے مطلب ایک کمیونٹی سینٹر ہو گئے، یا مطلب ہے کہ وہاں کے غمی خوشی کی جنازگاہ وغیرہ یہ بنا کے دیں۔ ٹھیک ہے، جتنے بھی یعنی بنیادی مسائل ہیں عوامی، ان تمام کو آپ ختم کرنا چاہیں گے۔ ایک سوال جو عام ذہنوں میں آ رہا ہے، ANP اور JUI کا اتحاد ہو گیا تو نشان کے سلسلے میں آپ لوگوں کی کیا پلاننگ ہے؟ نشان کیا رکھا جائے گا؟ اصل میں جب دو سیاسی پارٹیوں کے اتحاد ہوتے ہیں تو جس طرح پچھلے دور میں یا اب بھی جس یو سی سے جس پارٹی کا چیئرمین ہوگا تو نشان لازمی بات ہے، چیئرمین اور وائس چیئرمین دو ایک ہی اوٹ ہے، تو نشان ہم نے یہ ڈیسائیڈ کہ جس یو سی میں جس پارٹی کا چیئرمین ہوگا نشان اس کا ہوگا۔ اور اس کے علاوہ جو یو سی میں 4 کونسلر آتے ہیں، جو کونسلر جس پارٹی کا ہوگا تو وہ اس میں بالکل اپنا نشان لے سکتے ہیں۔ اب جس طرح یہ وارڈ نمبر 1 ہے تو ہمارا یہاں نشان میرے ساتھ جو چیئرمین ہے وہ JUI کے ضلعی امیر ہیں مولانا احسان اللہ ٹکروی صاحب، تو چیئرمین کی نشان کے لیے ہم نے کتاب ہمارا نشان ہوگا، اور اس وارڈ 1 سے چونکہ عوامی نیشنل پارٹی کے حصے میں یہ وارڈ کونسلر آیا تو یہاں جو کونسلر ہوگا وہ لاٹین کے نشان پہ لڑیں گے۔ اس طرح وارڈ نمبر 2 میں وہ JUI کے کینڈیڈیٹ ہے تو وہ اپنے کتاب کے نشان پہ لڑیں گے۔ وارڈ نمبر 3 میں بھی ہم نے یہ وارڈ JUI کو چھوڑ دیا، اور وارڈ نمبر 4 میں وہ وارڈ ANP کو حصے میں آئے تو وہاں پہ لاٹین کا نشان ہوگا۔ کہ بالکل اچھی ہے کہ آپ کی پلاننگ ہے۔ آپ اس یو سی مظفر آباد کی عوام کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں یو سی مظفر آباد کے عوام کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جتنے بھی کینڈیڈیٹ اس وقت موجود ہیں گراؤنڈ میں وہ سب اسی علاقے کے ہیں، مختلف سیاسی پارٹیوں کے بھی ہیں، تو عوام ان میں تمیز کریں، ان میں تمام کینڈیڈیٹ کے بارے میں معلومات رکھیں کہ آیا یہ شخص اگر کل کو اس سیٹ پہ بیٹھتا ہے تو یہ ہمارے جو حقوق ہے بنیادی، یا ہمارے جو فنڈ کا مسئلہ ہے، اس اداروں سے ٹاؤن سے فنڈ لانا، KMC سے فنڈ لانا، اور اپنے منصوبے یا اپنے جو مسائل ہے وہاں ڈسکس کرنا، اور بیوروکریسی سے اپنے مسائل حل کرنے کے لیے اس نمائندے کو منتخب کرے اور اس کو ووٹ دے، تاکہ وہ عوام کے بچوں کے مستقبل کے لیے اور عوام کے بھلائی کے لیے، اور عوام کے جو مسائل ہے چاہے وہ ڈومیسائل کا ہو، شناختی کارڈ کا ہو، یا بجلی کا ہو، یا پانی کا ہو، تو انشاءاللہ اس حقیقی نمائندوں کو ووٹ دیں۔ تو جی ناظرین، ANP اور JUI کے متفقہ امیدوار برائے وائس چیئرمین UC5 مظفر آباد کی عبدالرحمان صاحب کی گفتگو آپ نے سنی۔ جیسا کہ انہوں نے کہا کہ اس وقت عوام کا وقت ہے اور سوچ سمجھ کر ووٹ دیں اور ایسے نمائندے کو منتخب کریں جو اعلیٰ اداروں میں جا کر بات کر سکے، آپ کے حقوق کی بات کر سکے، اور آپ کی بنیادی ضروریات آپ کی دہلیز تک آپ کو لا کر دے سکے۔ نمائندے خاص خالد آفریدی کے ساتھ FP نیوز کراچی۔